अरे भाई, बड़ी बहू है और पीसे ना। वेलकम बैक टू माय चैनल स्माइल एंड लाइफ। आज हम बात करने जा रहे हैं कि बड़ी बहू हो और वो पीसे ना, ऐसे कैसे हो सकता है। देखें, एक तो बड़ी बहू, तो चले हम बड़ी बहू कह ही सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगी कि वो बेटा मोस्टली ऐसे होता है कि घरों में जो बड़ा बेटा होता है वो ज़रा रिस्पॉन्सिबल होता है और चीज़ों को मैनेज करने में और सारा कुछ रिश्तों को भी वो निभा रहा होता है। तो होता ऐसे है कि जो बेटा ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है, ज़्यादा लोगों की बात सुनता है। अच्छा, यहाँ पे ना मैं आप लोगों को ये बताती चलूँ, अभी मैंने आप लोगों को ये माइक दिखाया है, तो ये बड़ा ही कोई बुरा माइक था। मतलब इसकी आई थिंक सो 2800 या 2900 प्राइस थी और इसको हम लेके आए। और ये 1 मिनट भी जिसको कहते हैं ना कुछ सही तरीके से चला, ये नहीं चला। जब हमने इसको शॉप पे चेक किया तो उस वक्त ये कुछ काम किया था और उसके बाद चार्जिंग वगैरह नहीं थी हो रही। फिर हम घर ले हमने कैसे चलें देखेंगे, और जब हमने रिटर्न करने की कोशिश की तो भी उन्होंने नहीं दिया था ना। तो अभी यहाँ पे मैंने इसलिए दिखाया है कि अगर आपके सामने भी इतना कमाई का है तो कभी भी मत लें, बिल्कुल किसी काम का भी ये नहीं था। अच्छा जी, बात करी थी मैं कि जो बड़ा बेटा होता है या वो वाला बेटा जो कि जिसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ज़्यादा होती हैं, या जो ये समझ रहा होता है मतलब कि हर बंदे के हर रिश्ते को निभा रहा होता है, उसके साथ उसकी बीवी के साथ सबसे बुरा सलूक घर में किया जाता है। मतलब उस बेटा जो कि अपनी माँ, अपने बाप, अपनी बहनों, अपने भाइयों की इज़्ज़त करता है, रिस्पेक्ट देता है, उनके हर काम को टाइम से पहले करने की कोशिश करता है, पेरेंट्स की बात को मानता है, बहनों का ख्याल रखता है, बहनों के घरों में जाकर उनकी इज़्ज़त करता है, उनका ख्याल रखता है, उनको तोहफ़े तोहफ़ देता है। और इस तरह के बच्चों के साथ जो है, इस तरह के बेटों की बीवियों के साथ, इस तरह के जो बेटे होते हैं उनकी बीवियों के साथ बहुत ही गंदा सलूक किया जाता है। वो क्यों किया जाता है? सिर्फ इस वजह से किया जाता है कि जो सास होती है या ससुर होता है या नंदे या देवर होते हैं, तो उनको ये होता है कि भाई इसकी बीवी को हम जो भी कह लेना तो इसने हमारे साथ ही होना है, इसने हमारी बात ही माननी है, ये हमारी बात में आके अपनी बीवी के साथ ही बुरा सलूक करेगा। तो इस तरह से वो क्या करते हैं कि कुछ ना कुछ ऐसा करते रहते हैं और अपने बेटे को ही जो है अजियत देते रहते हैं। मतलब मैं ये कहना चाह रही हूँ कि बेशक जो बहू आई है, जो दूसरे घर से आई है, वो बेशक आपकी सगी नहीं है, आपकी कुछ नहीं लगती, लेकिन आपका बेटा तो अपना है ना, आपका सगा बेटा, आपका भाई है, ठीक है। तो उसकी ज़िंदगी का सोच लें, उसके सुकून का सोच लें, उसके सुख का सोच लें, एज़ कम्पेयर कि आप उसको हर टाइम अजियत में रखो, हर टाइम उसको टेंशन दो। तो ये अपने जब बेटे के सगे नहीं हो सकते तो अपनी बहू के भी सगे नहीं हो सकते हैं ना। तो बेटे को ये समझना चाहिए कि आखिरकार जो मेरा रिश्ता है तो वो मैंने किस तरीके से चलाना है, और जो है ये मेरी बीवी के साथ क्या सलूक कर रहे हैं, आया इनको ये सलूक करना चाहिए भी या नहीं करना चाहिए। मतलब मैं कहती हूँ कि मर्द को कम से कम इतना तो होना चाहिए अहल कि उसको दोनों साइड पे बुराई का पता चल सके कि बुराई किस तरफ है ना। ये ना हो कि अगर माँ बाप ही ज़्यादा सही हैं और वो सोचे कि नहीं मेरी बीवी ठीक है, और अगर बीवी ठीक है और वो कहे नहीं भाई मेरी तो माँ बाप ठीक है, तो ऐसा तो कभी भी नहीं हो सकता है। और ख़ास तौर पे बड़ों की रिस्पेक्ट करना, बड़ों की इज़्ज़त करना, इस चीज़ से तो कभी कोई भी मना नहीं करता। लेकिन अगर आपके बड़े कुछ ऐसा गलत कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि इज़्ज़त, रिस्पेक्ट, काम एक साइड पे, लेकिन अगर आपके फैमिली में कोई इंटरफेयर कर रहा है, चाहे वो आपके सगे बहन भाई हैं, इसी तरह मैं औरतों को भी कहूँगी, चाहे औरतों के भी सगे बहन भाई या माँ बाप हैं, अगर वो इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं कि मियाँ बीवी के रिश्ते पर इफेक्ट पड़ रहा है, तो फिर उनको ये चीज़ मतलब जो इस चीज़ से रुकना चाहिए, इसको कम करना चाहिए। अपनी बात अपने तक रखें, अपने रूम तक रखें, किसी तक पहुंचाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना ज़्यादा बाहर जाएगी लोग आपको भड़काने ज़्यादा आएंगे, लोग आपके रिश्ते को ख़राब करने आएंगे। और ऐसा होता है, हासिल आपके घर के अंदर ही बैठे होते हैं, वही आपके सगे बहन भाई होते हैं, वही आपके जो हैं पेरेंट्स होते हैं। सम टाइम कुछ पेरेंट्स तो ऐसे होते हैं जो कि ये कहते हैं कि चलें भाई आपस में खुश रहें, हमारी खैर है, लेकिन कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो कि ये देखते हैं कि जब हमें इतने दुख मिले थे हमारी लाइफ में, तो आने वाली जो है वो क्यों सुख में बैठी हुई है। या जो बहनें होती हैं वो सोचती हैं कि जब हमारी शादी हुई थी, हमारे साथ ये हुआ वो हुआ, तो हमारी भाभी है जो वो क्यों जो है इतने सुख में बैठे। तो उनसे ये चीज़ बेयर नहीं होती। जब बेयर नहीं होती है तो वो उसको जिस नज़र से देखते हैं तो वो एक हासिल की नज़र बन जाती है, एक ऐसी नज़र बन जाती है जो कि अगले की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। तो दोनों मियाँ बीवी को आपस में अंडरस्टैंड करना चाहिए एक दूसरे को, ये चीज़ कि हम दूसरों की वजह से अपना घर ख़राब कर रहे हैं, अपना रिश्ता ख़राब कर रहे हैं, तो हमें इस तरह से नहीं करना चाहिए। उसका कोई सोल्यूशन होता है, उसको निकालना चाहिए, और बेशक रिश्ते जैसे हैं उनको बरकरार रखना चाहिए। लेकिन अगर आपके कोई भी रिश्ते, आपके सगे खून के रिश्ते भी आपके रिश्ते में इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो आपको उनको रोकना है। जिस तरीके से भी रोकें, आपका वो तरीका सही है, गलत है, लेकिन आपके मामले में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता और करना चाहिए भी नहीं। ये मैं बीवी को भी कह रही हूँ और ये मैं शोहर को भी कह रही हूँ। तो इस तरीके से आप अपने रिश्ते को बचा सकते हैं। अदरवाइज़ ये होता है कि रिश्ता तो टूट जाएगा, अगर रिश्ता टूटना है तो वो टूट जाता है, लेकिन होता ये है कि कुछ अरसे के बाद बीवी को भी ये रियलाइज़ हो जाता है, शोहर को भी ये रियलाइज़ हो जाता है कि हमने बहुत बड़ी गलती की थी अपने अपनों के ही बातों में आके ना, कि देखें अब कुछ अरसे तक तो जो आपके सगे बहन भाई हैं वो आपका ख्याल भी रखेंगे जैसे आपकी बीवी रखती थी, या जो मतलब बीवी के जो रिश्तेदार हैं वो उसका ख्याल रखेंगे क्यों जैसे कि उसका शोहर रखता होता था। तो इस तरह से जो है कुछ अरसा ही हो सकता है, उसके बाद ना आपके सगे बहन भाई आपके होते हैं, ना आपके
ماں باپ آپ کے ہوتے ہیں، ایون وہ بھی آپ سے دوری اختیار کر لیں گے، کیونکہ جب ان کو پتہ چلے گا کہ ہاں ہم نے غلطی کی ہے، جو ہے ان کے دوسرے بچوں کی شادیاں ہوں گی سارا کچھ، تو پھر وہ ایک دم سے ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ یہ ہم نے کیا کیا یہ وہ، اور جو جیسا ہوتا ہے نا وہ اس کو ویسا ہی زندگی بھر رکھ سکتا ہے۔ کوئی اپنے آپ کو کچھ دنوں کے لیے دکھاوے کے لیے تو کچھ بہتر کر سکتا ہے، لیکن ہمیشہ کے لیے وہ بہتر نہیں ہو سکتا۔ کچھ دکھاوے کے لیے تو 10-15 دن کام کر سکتا ہے، لیکن پوری زندگی کوئی کام نہیں کر سکتا ہے۔ تو جو میاں بیوی کا رشتہ ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بڑا خوبصورت بنایا ہے، کیونکہ میاں بیوی کا رشتہ ایسا ہے جو ایک دفعہ ٹوٹ جاتا ہے تو وہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن جو ماں باپ کا رشتہ ہے، بہن بھائیوں کا ہے، وہ چاہے ان میں جتنی دراڑیں آئیں، جتنی لڑائیاں ہوں، لیکن وہ رشتہ وہ ہی رہتا ہے۔ تو اسی طرح میاں بیوی یعنی کہ شوہر اور بیوی کو یہ نہیں ڈرنا چاہیے کہ ہمارے رشتے ٹوٹ جائیں گے، ہمارا یہ ہو جائے گا۔ فوکس کریں اپنے رشتے کو بچانے پہ، اپنے رشتے کو بہتر بنانے کے لیے، کیونکہ آپ کے سگے بہن بھائیوں کا، اپنے ماں باپ کا رشتہ کبھی ختم نہیں ہوتے، وقت لگ جائے گا، سب کچھ نارمل ہو جاتا ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ کو لوگ ایموشنل بلیک میل بہت زیادہ کریں گے کہ آپ نے یہ کر دیا وہ کر دیا، ہم آپ سے کبھی نہیں بولیں گے، ہم آپ کے گھر نہیں آئیں گے، تم ہمارے گھر نہیں آؤگے، لیکن یہ سب کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر تو آپ لوگوں کو جو ہے اپنی زندگیوں کو سکھ میں رکھنا ہے، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنی ہے، تو آپ کو کچھ سٹیپ وقت پہ لینے پڑتے ہیں۔ اگر آپ نے وقت پہ وہ سٹیپ نہ لیے جو کہ آپ کو لینے چاہیے تھے، تو پھر آپ کی زندگی جو ہے برباد ہونے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اگر آپ کے جو گھر والے ہیں، ایک میں شوہر کو کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ کے گھر والے ہیں، اگر آپ کی ایک بیوی کو وہ نہیں سہ پاتے، ایک بیوی کو آپ کے ساتھ خوش نہیں دیکھ پاتے، تو وہ آپ کی دوسری بیوی کے ساتھ بھی آپ کو کبھی خوش نہیں دیکھ پائیں گے، کیونکہ اگر جن لوگوں کی یہ نیچر ہوتی ہے کہ ان کے تھلے کوئی لگا رہے، تو وہ پھر جو ہے نا ایک کو برداشت نہیں کرتے، تو وہ دوسری کو بھی، جب تک کہ وہ ان کے آگے پیچھے نہیں گھومے گی تو وہ اس کو بھی پسند نہیں کریں گے۔ اسی طرح چاہے آپ 10 لے آئیں، 12 لے آئیں، تو ان کا یہی بیہیویئر ہوگا۔ آپ کماؤ پوت ہو، آپ کو الگ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ آپ کما کے کھلا رہے ہو، پہلے کھلاتے تھے، پھر اپنے بیوی پہ لگانا شروع کر دیا تو وہ ان سے بیئر نہیں ہوگا۔ دیکھیں ایسے ہوتا ہے کہ جو بیوی ہے اس کا حق سب سے زیادہ ہے۔ اگر آپ نے شریعت پڑھی ہو، اگر آپ کو شریعت کا پتہ ہے، نہیں پتہ تو اس کے اوپر آپ سرچ کر سکتے ہو کہ جو بیوی ہے اس کا حق آپ کے پیسے پہ اور آپ کے ٹائم پہ سب سے زیادہ ہے۔ ماں باپ کی آپ خدمت کرو، جو بھی ان کے لیے آپ کرو، لیکن ٹائم اور پیسہ اس سب سے زیادہ حق اس چیز کا پیسے پہ، نہ آپ کی بہنوں کا، نہ آپ کے بھائیوں کا، نہ آپ کے ماں باپ کا ہے۔ خاص طور پہ اس وقت جب آپ کے گھر میں آپ کا ایک اور بھائی ہو، یا 2 بھائی ہو، یا 3 بھائی ہو، اور آپ کا باپ کمانے جوگا ہو، کما سکتا ہو، تو اس کنڈیشن میں تو آپ کا کوئی ایون پیسے دینا بھی نہیں بنتا ہے۔ تو آپ خدمت کریں، رسپیکٹ کریں، اور رسپیکٹ کی بھی کوئی ایک جگہ ہوتی ہے، ٹائم ہوتا ہے۔ اٹس مین کہ مطلب پتہ ہونا چاہیے کہ کس چیز کو رسپیکٹ کہا گیا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ غلط صحیح بات کو بس مانتے جائیں اور آپ سمجھیں کہ یہ رسپیکٹ ہے۔ تو جب آپ اگر اس طرح سے صرف پیرنٹس کی بات کو رسپیکٹ سمجھتے رہیں گے اور وہ کرتے رہیں گے، تو پھر آپ کو کبھی یہ ریئلائز نہیں ہوگا کہ میری بیوی کے کیا حقوق ہیں، ان کو میں نے کیسے کرنا ہے۔ اسی طرح بیوی کو بھی بہت ساری چیزیں سمجھنی ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ کے معاملات بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں تو پھر ان کو مزید بگاڑنے کی بجائے یہی ہے کہ آپ کو کچھ ٹائم پہ فیصلہ لے لینا چاہیے۔ وہ آپ کا الگ ہونے کا فیصلہ ہے، بالکل ہی سپریشن آپ کا فیصلہ ہے، تو آپ کو اس میں جو ہے دیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ آپ دونوں جو میاں بیوی کا ریلیشن ہوتا ہے اس میں آپ جتنی زیادہ دوریاں لے کے آئیں گے، اتنی ہی زیادہ آپ کے اپنے گھر والے ہی آپ کو بھڑکا رہے ہوں گے، آپ کے درمیان مزید فاصلہ لے کے آنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس طرح سے کبھی بھی ایک دوسرے کو اتنا گیپ نہیں دینا چاہیے۔ تو سمجھداری کا مظاہرہ یہی ہے کہ آپ جو ہے اپنی زندگی کے فیصلے خود کریں، اپنے آپ کو دوسروں کے حوالے، دوسروں کے فیصلوں کے اوپر نہ چھوڑیں۔ اگر آپ کی جو صحیح ایج ہے، ماشاءاللہ سمجھدار ہے، تو آپ کو میاں اور بیوی دونوں کو اپنے لیے ایک سٹیپ لینا چاہیے، فیصلے کرنے چاہیے کہ کون سا فیصلہ میرے لیے اس وقت بہتر ہے، نہ کہ اس وقت آپ لوگوں کا سوچیں، نہ کہ اس وقت اپنے پیرنٹس کا سوچیں، نہ کہ اس وقت اپنے بہن بھائیوں کا سوچیں، کیونکہ کوئی کسی کا بھی نہیں ہوتا۔ یہ آپ کو آج سمجھ نہیں آتی تو کچھ عرصے بعد ضرور ہی سمجھ آ جائے گی۔ تو اگر آپ لوگ یہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور اس کا آپ لوگوں کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے تو ضرور کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو ان چیزوں میں کوئی نہ کوئی سمجھ آئی یا نہیں آئی، اور آپ کی زندگی کا ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب اس طرح کی کوئی سچویشن بنتی ہے لوگوں کے لیے تو ان کو کس طرح سے فیصلہ کرنا چاہیے اور کیا کچھ کرنا چاہیے۔ تو اگر آپ بتائیں گے تو اس سے جو ہے ہمیں بہت زیادہ موٹیویشن ملے گی، بہت زیادہ جو ہے جس طرح کے معاملات ہوتے ہیں ان میں سمجھ، جس کے جو ہے اس طرح کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں ان کو اس میں سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ۔ اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کی اس طرح سے کرنے سے جو ہے سبسکرائب اور لائک کرنے سے ہمیں بہت زیادہ موٹیویشن ملتی ہے۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں۔ آپ لوگ بتائیے گا کہ کس ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔